अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। रजब के महीने में एक अमल है 2 मिनट का, ओनली 2 मिनट। यानी कि अगर देखें बंदा किसी भी दुख में होता है ना, परेशानी में होता है, मुसीबत में होता है, दो ही चीज़ें निकलती हैं उसके मुंह से, हाय माँ माए या हाय अल्लाह है जी। यानी अल्लाह को पुकारता है, माँ को पुकारता है। वजह क्या है कि माँ भी एक बस सिफ्त है, अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह की अता है। और अल्लाह भी फरमाता है कि मैं अपनी मखलूक से 70 गुना, यानी माँ से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। तो मैं यहाँ पर जो आपको अमल आज बताऊँगा 2 मिनट का, मेरे पास एक बंदा आया, इंतहाई खस्ता हालत, यानी बंदा देख के महसूस करता है कि ये कहेगा कि भाई कोई मदद करें हैं। मैंने महसूस किया, दुकान पर बैठा हुआ था, शाम का वक़्त था, यानी शाम से पहले जो असर का टाइम होता है, लेकिन अंधेरा था, बादल आए हुए थे। तो मैंने कहा पता नहीं इस टाइम कौन आ गया। तो मेरे पास आया तो मैंने सोचा कि अब कुछ मांगेगा पैसा वगैरह। तो मैंने यानी गले में से हाथ डाला कि निकाल के दूंगा, आया और कहने लगा कि 1.5 लीटर की पेप्सी की बोतल दें। मेरी बात समझने की कोशिश करें। उसकी हालत मैंने देखी बड़ी ख़राब। वो बोतल ली और चिप्स वगैरह स्नैक्स लिए। कितने पैसे जी? मैंने कहा जी जो भी रकम बनी। उसने वो रकम मुझे दी है जी। और यानी मिसाल के तौर पर, पुरानी बात है, आज की बात नहीं, 20 साल पुरानी है। उसने मुझे रकम अगर 500 रुपये दी ना, तो मिसाल दे रहा हूँ, मुझे याद नहीं कितनी रकम थी, अगर बना ना 350 रुपये बिल, तो 150 रुपये वापस करना पड़ता है। तो बगैर वापस किए पीछे चल पड़ा। मैंने आवाज़ दी, भाई ये बकाया ले जाओ। कहने लगा कोई नहीं, रहने दो। मैंने फिर उसे बुलाया, मैंने कहा भाई ये क्या, आपकी हालत देखकर तो मुझे लगता था कि भैया ये तो कुछ मदद मांगेगा, आप तो 150 रुपये टिप मुझे दे के जा रहे हैं। कहने लगा कोई बात नहीं, अल्लाह की बड़ी अता है। मेरा ये जो आपको सामने फेस या इंटरफेस नज़र आ रहा है, इस पर न जाना, मेरे पास एक वजीफ़ा है, मैं वो अमल करता हूँ। अल्लाह ताला की ज़ात मुझे इतना अता करती है, इतना अता करती है कि मैं, और ख़ास कर रजब के महीने में अगर मैं ये अमल करता हूँ, 1 गिलास पानी है जी या 1 गिलास दूध, इसमें यानी एक दम 2 मिनट का पढ़ के ना, कहता है कि मेरे घर के इर्द गिर्द बहुत बिल्लियाँ हैं। बिल्ली, ये कैट की तस्वीर आप देख लें, बहुत बिल्लियाँ हैं जी। मैं उनकी भी खिदमत करता हूँ और अल्लाह ताला मुझे बेबहा नवाजता है। थोड़ा बहुत मैं फेरी लगा लेता हूँ, कुछ चाट वगैरह बेच लेता हूँ, कभी चने बेच लेता हूँ, कभी निमको बेच लेता हूँ, और मुझे अल्लाह ताला की ज़ात और लोग भर भर के पैसे दे जाते हैं। कोई अल्लाह की तरफ से कुदरत होती है। वजीफ़ा करता हूँ, मिसाल के तौर पर किसी के 20 रुपये बने हैं, वो 50 दे के चला जाएगा। तो कहने लगा अल्लाह की अता है, कोई मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं रोज़ का कम अज़ कम 5,000 कमाता हूँ। और ये 5,000 उस दौर की बात है जब 6-7 हज़ार रुपये तोला सोना था। गौर करना, यानी एक किस्म का 1 तोला सोना ही वो रोज़ कमा रहा है। आज के हिसाब से जाएं, आज तो जुल्म है, 4.25 लाख के करीब सोना चला गया। तो मैंने कहा आप कुछ पढ़ते हैं? कहने लगा एक अमल है, आप करते रहें, रजब में लाजमी किया करें। 2 मिनट का अमल है, गिलास पर दम करें दूध। अगर आपके घर में जानवर, बिल्लियाँ अगर आती हैं, कभी कभार दे दिया करें, ये नहीं कि आप रोज़ दें, जितनी तौफीक हो। कहता है मुझे तो रोज़ तौफीक है, मैं देता हूँ। और अगर कोई परेशानी आ जाए तो या अल्लाह या रहमान या रहीम का जो उसने 2 मिनट का वजीफ़ा मुझे बताया, तो मैं हैरान रह गया। कहने लगा पानी पर दम करो और पी जाओ, अल्लाह ताला आपको वहाँ से देगा जहाँ आप सोच ना पाओगे। यानी कि देखें, अब कैट है, बिल्ली है, बिल्ली एक मासूम जानवर है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने सहाबा, यानी एक सहाबी थे अबू हरैरा, यानी बिल्लियों के बाप, ये हजूर का ही रखा हुआ नाम है, और बिल्लियों को बड़ी शफकत से आप देखते हैं, और इस पर काफ़ी हदीस हैं अगर बंदा किताबों में पढ़े। तो बिल्ली एक ऐसा जानवर है कि हाँ किसी को करहत आए तो वो अलग बात है कि अगर दूध में भी मुंह मार जाए ना, तो दूध नापाक नहीं होता।
ہاں اگر کوئی بندہ کہے کہ یار مجھے کراہت آتی ہے میں نہیں پیتا، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ تو بات اس طرح ہے کہ بلیوں کو کچھ نہ کچھ کھلایا کریں۔ اگر آپ کے گھر میں بلی آ جاتی ہے تو یہ عمل آپ کے لیے ہے، اور اگر نہیں آتی تب بھی آپ پانی پر دم کر کے، جب بھی کبھی مصیبت، پریشانی، دکھ میں آپ آ جائیں، پانی پر دم کر کے آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی پی لیا کریں۔ آپ کے دیکھنا آپ کے اندر سے نظر بد، پریشانی اور وہ سستی کے جو جراثیم ہیں نکل جائیں گے، جس سے آپ کام کرنے سے کتراتے ہیں۔ اور پھر جب آپ کام کریں گے اس میں اتنی برکت ہوگی کہ اگر آپ نے 10 روپے کمائے ہیں نا، وہ 1,00,000 روپے پر کفایت ہوں گے۔ یہ اللہ کی برکت ہے۔ تو میں یہ عمل آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ وہ جو بہت خستہ حال بندہ تھا، بابا تو نہیں تھا، وہ 1.5 عمر تھا، ہو سکتا ہے 40-42 سال کا ہوگا، تو اس کا عمل میں آپ کو بتاتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل کریں۔ اللہ کے 3 نام ہیں، اسم اعظم ہے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ یہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی حاجتیں میرا رب صدقے نبی پاک کے پوری فرمائے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے، اجازت کے لیے ویڈیو لائک کریں، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت ملتی رہے، اور اس کے ساتھ ویڈیو شیئر بھی کریں اور ایک کمنٹ لازمی کیا کریں۔ تو دوستو عمل اس طرح ہے کہ یہ جو اگر آپ دیکھیں، میں آپ کو بات بتاتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ نے 3 نام رکھے ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم۔ اگر آپ پانی پر 111 مرتبہ، بالکل غور سے یہ میری بات آپ نے سننی ہے، اگر آپ پانی پر 111 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، میں نے کیا کہا مجھے کمنٹ میں بتائیے، ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ یعنی ہر بار آپ نے یہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، اور بسم اللہ میں بھی اللہ کے 3 نام ہیں، اور لادہ بھی آپ پڑھیں گے 111 مرتبہ۔ کوئی سر درد، دکھ، پریشانی، غربت ہے، کسی کام میں ناکامی ہے، کوئی انٹرویو دینا چاہتے ہو، کوئی امتحانات میں، بچے جو ہیں وہ اسکولوں میں یہ پڑھ کے پانی پر دم کر کے پی کے جایا کریں، پھر دیکھیں کمال۔ دکاندار جو ہیں وہ دکانوں پر یہ عمل کر کے جایا کریں، پھر دیکھیں کمال۔ گھر سے نکلتے ہوئے یہ عمل کر کے جایا کریں، پھر دیکھنا آپ کمال۔ کیا 111 بار پانی کا ایک گلاس لے لو، اس پر پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اس طرح دم کر کے پی جایا کریں۔ اور اگر آپ کے گھر میں بلیوں کا گزر ہے، یہ وظیفہ خاص ان لوگوں کے لیے، کچھ نہ کچھ دودھ، کوئی گوشت کی بوٹی، کوئی ہڈی دم کر کے کھلا دو، آپ کے گھر میں رزق اتنا آئے گا، اتنا آئے گا، اتنا آئے گا کہ آپ اسے سنبھال کے تھک جاؤ گے۔ اور اگر بلیوں کو نہیں بھی کوئی آتی، آپ کا یہ معاملہ نہیں ہے، تو گھر سے نکلتے ہوئے، دکان پر جاتے ہوئے، اسکول جاتے ہوئے، کہیں جا رہے ہو، نوکری کر رہے ہو، نوکری پر جاتے ہوئے، کسی جگہ کوئی آپ کا معاملہ ہے، 111 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر بار بسم اللہ بھی پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اور یاد رکھنا اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اور پانی پر دم، اور پانی کو آپ نوش جاں کر لیں، آپ کے اندر سے ہر وہ دکھ، بیماری، وہ غریبی، پریشانی، تنگی نکل جائے گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کریں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔